नाअहल हुआ तो शाह महमूद पार्टी चलाएंगे, गिरफ्तार हुआ तो शाह महमूद और परवेज खटक मामला देखेंगे, आरिफ अलवी आइन के मुताबिक काम करेंगे, मुराद सईद मुस्तकबिल के लीडर हैं, जल्द वक्त तब्दील होने वाला है, बड़े सरप्राइज दूंगा, मुझे पता है गिरफ्तार नाअहल करने और जान से मारने तक की प्लानिंग है। चेयरमैन पीटीआई की जमान पार्क में सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू, कहा फौज से कोई लड़ाई नहीं, ये फौज मेरी है, हल्फ देता हूं तशद्दुद और तोड़फोड़ के लिए कभी नहीं कहा, मुझे गोलियां लगने पर तोड़फोड़ नहीं हुई तो अब कैसे मुमकिन था, सब कुछ प्लानिंग के तहत हमारे खिलाफ किया गया, जो लोग छोड़कर जा रहे हैं कुछ मजबूर और कुछ बेनकाब हो रहे हैं, इलेक्शन पीटीआई ही जीतेगी, मौजूदा हुकूमत ने मुल्की मईशत को तबाह कर दिया है, इलेक्शंस के सिवा कोई हल नहीं। इमरान खान ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए टीम तश्कील दे दी, शाह महमूद कुरैशी, परवेज खटक, असद कैसर, हलीम आदिल, ओन अब्बासी, मुराद सईद और हमाद असद पर मुश्तमिल कमेटी का नोटिफिकेशन जारी, 7 रुकनी टीम इंतखाबात से मुतालिक हुकूमत के साथ लाहे अमल तय करेगी। दहशतगर्दों के सरगना से मुज़ाकरात नहीं किए जाते, रेत की तरह जमात बिखर जाने के बाद मुज़ाकरात याद आ गए। मरियम औरंगजेब कहती हैं जो जमातें सियासी नहीं होती वो इसी तरह बिखर जाती हैं, ये मुज़ाकरात नहीं एनआरओ की अपील है। एहसन इकबाल ने कहा इमरान खान ने रियासत को यरगमाल बनाने की कोशिश की, पीटीआई का कयाम गैर फितरी था, 2018 में मेहमान अदाकार पकड़ पकड़ कर भर्ती किए गए, भानमती के कुंबे को हमारी हुकूमत खत्म करने के लिए इस्तेमाल किया गया, पीटीआई के लोग 5 दिन में रेत का किला साबित हुए, साबित हो गया ये लोग इनकलाबी थे न नजरियाती। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 9 मई के वाकयात को पाकिस्तान के लिए 9/11 करार दे दिया, बोले IMF का प्रोग्राम रवां साल जून में खत्म हो जाएगा, मुत्तहदा अरब इमारात, सऊदी अरब, चीन समेत दोस्त ममालिक मदद कर रहे हैं, जल्द इस माशी बहरान से निकल जाएंगे। खान साहब आपको खुदा हाफिज, पीटीआई अल्लाह हाफिज। तहरीक इंसाफ के बानी रुकन इमरान इस्माइल ने भी पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया, जेल से रिहाई के बाद कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा इमरान खान के गिर्द बैठे लोगों ने उन्हें गलत मशवरे दिए, जहनों में बिठाया कि हमारा मुकाबला सियासी लोगों से नहीं बल्कि एस्टैब्लिशमेंट से है, 9 मई के वाकयात की जितनी मुसम्मत की जाए कम है, शफाफ तहकीकात कराई जाए, मुलव्वस अफराद को निशाने इबरत बनाया जाए। कराची से एक और पुराने साथी अली जैदी ने भी इमरान खान का साथ छोड़ दिया, वीडियो बयान में पीटीआई से अलहदगी और सियासत छोड़ने का ऐलान किया, कहा जो हुआ बहुत गलत हुआ, पाक फौज हमारा फख्र है, फौज की वजह से हम सुकून से सोते हैं, पहले भी 9 मई के वाकयात की मजम्मत की थी, अब भी करता हूं। दी एंड कहने वाले का खुद दी एंड हो गया, साबिक विफाकी वजीर फैसल औदा का अली जैदी की पीटीआई से अलहदगी पर रद्दमल, ट्वीट किया मैं मुसलसल कहता रहा, अब आप खुद कीड़े और सांपों की असलियत देख लें, मैं खान को बचा रहा था, पार्टी से निकाला गया, ये सब अपनी जान बचाने के लिए खान को छोड़ कर निकल रहे हैं। फैसल औदा ने ट्वीट में अली जैदी का पार्टी ना छोड़ने से मुतालिक वीडियो बयान और साथ में पार्टी से अलहदगी की खबर का स्क्रीनशॉट शेयर किया। तहरीक इंसाफ के मजीद 10 रहनुमाओं का पार्टी छोड़ने का ऐलान, साबिक विफाकी वजीर खुसरो बख्तियार ने भी पीटीआई को खैरबाद कह दिया, कहा 1 साल पहले पार्टी क़यादत को बता दिया था कि इदारों से महाजराई नुकसानदेह होगी। साबिक सूबाई वजीर हाशिम डोगर चौधरी अखलाक और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, 9 मई के वाकयात की मजम्मत, हाशिम डोगर ने कहा पाक फौज हमारी रेड लाइन है, सियासत को सियासत तक रखना चाहिए। रॉय तैमूर भट्टी ने कहा कि रियासत होगी तो हमारी सियासत चलती रहेगी। साबिक एमएनए राजा खुर्रम नवाज और पेशावर के साबिक एमएनए शौकत अली ने भी पीटीआई को खैरबाद कह दिया, मुल्तान से अख्तर मलिक और मियां तारिक ने भी पीटीआई छोड़ दी। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद ऑडियो लीक्स कमीशन ने काम रोक दिया, अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट का कल का हुक्म पढ़कर सुनाया, जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सवाल किया इंक्वायरी कमीशन को समाअत का नोटिस ही नहीं था तो काम से कैसे रोक दिया, कमीशन इंक्वायरी एक्ट के तहत बना, कानून के तहत हमें एक जिम्मेदारी सौंपी गई, कोई मुझे फोन करके पैसों के एवज फैसले का कहे तो क्या ये प्राइवेसी होगी, मैं किसी को काम के बदले रियायत दूं तो क्या ये भी प्राइवेसी होगी, प्राइवेसी हमेशा घर की होती है। वुकला कोड ऑफ कंडक्ट को खिड़की से उठाकर बाहर फेंक दिया गया,
شعیب شاہین ایک طرف پرائیویسی کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب ٹاک شوز میں بیٹھ کر اس پر بات کرتے ہیں۔ گلگت کے ضلع استور میں برفانی تودے نے تباہی مچا دی، 11 افراد جاں بحق، 8 لاشیں نکالی گئیں، دیگر کی تلاش جاری، 13 زخمیوں میں 12 کی حالت نازک۔ حادثہ سطح سمندر سے تقریباً 14,000 فٹ بلندی پر شانٹر ٹاپ کے قریب پیش آیا۔ تودے تلے دبنے والے آزاد کشمیر سے آنے والے خانہ بدوش چرواہے تھے۔ پاک فوج کے ہیلی کاپٹر بھی امدادی کاموں میں مصروف۔ گلگت استور اور اسکردو کے اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ کا حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، زخمیوں کو بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شاہ محمود قریشی کی احتیاطی نظر بندی غیر قانونی قرار دے دی، فوری رہا کرنے کا حکم۔ تحریری فیصلے کے مطابق 3 MPO کے تحت کوئی حکم قیاس پر مبنی نہیں ہو سکتا۔ پولیس رپورٹ میں کوئی خاص بات نہیں۔ شاہ محمود قریشی کے وکیل نے ہدایات دینے کے بعد حلف نامہ جمع کرایا۔ ملتان کی عدالت نے سابق وفاقی وزیر عامر ڈوگر کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ سیاسی قوتوں کا کام ہے بات چیت سے مسائل کا حل نکالیں۔ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شہزاد اسیم کہتے ہیں حالات مشکل ہو تو کردار اہم ہو جاتا ہے، ان مشکل حالات میں اپنا پارلیمانی کردار نبھاؤں گا۔ PTI میں ہوں اسی لیے سینیٹر ہوں۔ 9 مئی کا سانحہ قابل مذمت ہے، ملوث افراد کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ عمران خان نے اپنے گھر کے سرچ وارنٹ منسوخ کرانے کے لیے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں درخواست دے دی۔ عدالت نے نوٹس جاری کرتے ہوئے فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پولیس نے بدنیتی کی بنیاد پر 18 مئی کو سرچ وارنٹ حاصل کیے۔ جس مقدمے میں سرچ وارنٹ حاصل کیے گئے اس میں درخواست گزار کا کوئی کردار نہیں۔ پنجاب حکومت نے جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ کی تحقیقات کے لیے 5 رکنی JIT بنا دی۔ 9 مئی کو GHQ پر حملہ کرنے والے ایک اور شرپسند کی شناخت ہو گئی۔ راجہ ماجد حسین دھنیال PTI شمالی پنجاب کا سینئر نائب صدر تھا۔ GHQ پر حملے سے پہلے مظاہرین کو اکساتا رہا، ریاست مخالف نعرے بازی اور توڑ پھوڑ میں مرکزی کردار ادا کیا۔ شاہ محمود قریشی، اسد عمر، پرویز خٹک، شیخ رشید سمیت عمران کابینہ کے 10 ارکان کے سفارتی پاسپورٹ منسوخ۔ پاسپورٹ ڈائریکٹوریٹ نے لیٹر جاری کر دیا۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں قانون کے مطابق سفارتی پاسپورٹ عہدے سے ہٹنے کے بعد واپس کرنے ہوتے ہیں۔ خطوط لکھنے کے باوجود سابق کابینہ ارکان نے پاسپورٹ واپس نہیں کیے۔ عمر ایوب خان PTI کے سیکرٹری جنرل مقرر، عمران خان نے منظوری دے دی۔ رؤف حسن تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات مقرر کر دیے گئے۔ جناح اسپتال کی سابق ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر سیمی جمالی انتقال کر گئیں۔ سیمی جمالی 2.5 سال سے آنتوں کے کینسر میں مبتلا تھیں۔ پچھلے کچھ دنوں سے طبیعت کافی خراب اور اسپتال میں زیر علاج تھیں۔ نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی۔ شعبہ صحت میں گراں قدر خدمات پر انہیں تمغہ امتیاز سے نوازا گیا۔ پاک فوج کی جانب سے اعزازی لیفٹیننٹ کرنل بھی بنایا گیا تھا۔ حافظ نعیم الرحمان نے بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی کو کراچی کے ترقی کے لیے اسپیڈ بریکر قرار دے دیا۔ کہا 15 سال سے اقتدار میں ہیں، بلاول کے گھر ٹینکر سے پانی آتا ہے تو PP کو سمندر میں چلے جانا چاہیے۔ پورا سندھ بیچ کر کھا گئے، اب کراچی پر قبضہ چاہتے ہیں۔ سعید غنی نے جواب دیا، حافظ نعیم سن لے، کراچی کا میئر جیالہ ہی ہوگا۔ کراچی کے عوام نے خدمت کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دیا ہے۔ حافظ نعیم عمران خان بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ مسئلہ نل کے پانی کا نہیں، حکمرانوں کی آنکھوں میں پانی نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کل بتا دیا کہ نااہل بھی ہیں